दरूद ताज से मैं आपकी खिदमत में ऐसा अमल पेश करने जा रहा हूँ। दरूद ताज से आप हाज़रात भी कर सकती हैं और अपने मरीज़ से हाज़री ओपन भी करवा सकती हैं और अपने मरीज़ को जिसके ऊपर जिन्नात साया कर चुकी हैं, घर कर चुकी हैं, मुसल्लत हो चुकी हैं, दरूद ताज की बरक़ात से उससे ख़ात्मा भी करवा सकती हैं और दरूद ताज से जिन्नात से दोस्ती भी कर सकती हैं और दरूद ताज की बरक़ात और रहमतें भी हासिल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, दरूद ताज की बेइंतहा बरकतें हैं। अगर आपके मरीज़ के अंदर जिन्नात साया कर चुकी हैं, घर कर चुकी हैं, मुसल्लत हो चुकी हैं या खुद ब खुद मुसल्लत हो चुकी हैं या किसी ने मुसल्लत कर दिया है, जब आप उस मरीज़ के सामने या मरीज़ा के सामने दरूद ताज पढ़ती हैं, दरूद ताज के अंदर इतनी ताकत है, जब यह यहाँ पहुँचते हैं दाफिल बला इवल वबा इवल कहत इवल मरद इवल अलम, इसको कम अज़ कम 3 मरतबा दोहराएं। फिर उसके ऊपर प्रेशर देखें कैसा बढ़ता है, उसके ऊपर जो चीज़ें हैं वो ओपन होना शुरू हो जाएंगी। आप इसको अगर 11 मरतबा पढ़ लेंगे, मुसलसल पढ़ते रहें, मुसलसल पढ़ते रहें, 11 मरतबा पढ़ के ज़ोर के साथ पानी के ऊपर दम भी करें और ज़ोर के साथ उसको दम भी कर दें मरीज़ या मरीज़ा को, और करने के बाद वो जो पानी है उसको पिलाएं और छींटे भी उसके ऊपर ज़ोर से लगाएं। अल्लाह के फजल करम से जिन्नात भागना शुरू हो जाएंगे, जान छुड़वा कर निकलना शुरू हो जाएंगे। इसी तरह अगर आपके मरीज़ के अंदर जादू के असरात हैं, आप दरूद ताज की बरक़ात से इसका सहारा लेकर उसके जादू के असरात को भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर सकती हैं। और आपने 11 मरतबा सुबह के टाइम पढ़ के पानी के ऊपर ज़ोर से 3 दम करें और 3 फूंके मार के इस कदर ज़ोर के साथ दम करें कि आपके मुंह के जो ज़र्रात हैं, लुआब है, वो पानी के अंदर कुछ शामिल हो जाए। वो सुबह से लेकर शाम तक अपने मरीज़ को पिलाएं। अल्लाह के फजल करम से 11 दिनों के अंदर आपका मरीज़ सेहतयाब हो जाएगा। इसी तरह अगर दरूद ताज का सहारा लेकर अगर आप जिन्नात से दोस्ती करना चाहते हैं, उनसे जायज़ मकासद हासिल करना चाहते हैं, वो भी कर सकती हैं। इसकी तादाद कम अज़ कम आपको 21 दिन तक 41 बार पढ़ना होगी। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ यकसुई के साथ पढ़ें और नीयत जिन्नात से दोस्ती करने की करके पढ़ें। अल्लाह के फजल करम से कामयाबी है और जिन्नात आपके दोस्त भी हो जाएंगे और आपको नुकसान भी नहीं पहुंचाएंगे। ना डर होगा, ना खौफ होगा, ना किसी चीज़ का आपके ऊपर प्रेशर होगा। इसी तरह आप उनसे जायज़ मकासद, जायज़ काम भी ले सकते हैं और उनको अपना दोस्त भी बना सकते हैं, अपने आँखों से उसको देख भी सकती हैं। इसी तरह दरूद ताज की बरक़ात हासिल करके इसका सहारा लेके मुकम्मल चिल्ला भी कर सकते हैं। 40 रोज़ तक दरूद ताज को एक जगह के ऊपर, एक मकाम के ऊपर बैठ कर पढ़ें। इस कदर मोहब्बत से, अकीदत से, यकसुई के साथ पढ़ें और हाज़रात की नीयत करके पढ़ें। दरूद ताज के अंदर एक हाज़िरी नहीं, 2 मुवक्किल की हाज़िरी नहीं, 3 जिन्नात की हाज़िरी नहीं, यहाँ तो लश्कर है। जिसकी मुवक्किल की नियत करनी है तो मुवक्किल हाजिर होगा, जिन्नात की नियत करनी है तो जिन्नात हाजिर होगा, मुवक्किलों का सरदार भी हाजिर होगा, जिन्नात का और कबीलों का सरदार भी आपकी खिदमत में हाजिर भी होगा, ताबे भी होगा और आपकी मुआवनत भी करेगा। लेकिन चिल्ला करना लाजिम होगा। अगर चिल्ले तक ले जाएंगे, इसमें आपको 2 फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा तो हाजिरी होगी, दूसरा फ़ायदा आप दरूद ताज के कामिल आमिल बन जाएंगे। जब आप कामिल और आमिल बनकर लोगों की खिदमत करेंगे तो आपकी ज़ुबान के ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला शिफा जारी फरमा देगा। कोई भी मरीज़ आपकी खिदमत में आएगा, उसको 1 मरतबा या 2 मरतबा या 3 मरतबा दरूद ताज पढ़ें, पढ़कर पानी के ऊपर दम करके पिलाएं, उसको वैसे भी दम करें। अल्लाह के फजल करम से वो सेहतयाब होगा चंद रोज़ के अंदर। आप यही अमल दरूद ताज के जो आप आमिल बन चुकी हैं, ये अमल उसको दे भी सकती हैं कि इतनी तादाद के अंदर रोज़ाना के ऊपर पढ़ के पानी के ऊपर दम करके मरीज़ को दम करके पानी पिलाएं। 11 दिन तक या 7 रोज़ तक मरीज़ बिल्कुल सेहतयाब हो जाएगा।
اسی طرح جب آپ عامل بن جائیں گے درود تاج کے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آپ کو اس قدر برکتیں اور رحمتوں سے نوازا جائے گا کہ اللہ آپ کی زبان کے اوپر اثر پیدا فرما دے گا، تاثیر پیدا فرما دے گا، شفا پیدا فرما دے گا، آپ کے ذریعے سے لوگوں کو شفا ملے گی۔ لیکن ناظرین محترم، یقین کامل رکھ کے کریں گے، محبت اور عقیدت کے ساتھ کریں گے، یکسوئی کے ساتھ کریں گے، اللہ کی رحمت پر امید ہو کر کریں گے تو اس میں برکات ہی برکات ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو آپ حاضرات کا عمل کرتے ہیں اس کی تعداد کم از کم آپ نے 40 روز تک 41 مرتبہ اس کی تعداد پڑھنی ہوگی، اول آخر حسب توفیق درود شریف کے ساتھ۔ اس میں اگر حاضرات کی نیت کریں گے تو آپ کو ہر قسم کی پرہیز لازمی ہوگی، یعنی کہ بدبودار چیز، لہسن، پیاز، ملائی وغیرہ، اس طرح کے آنڈا وغیرہ یا آنڈے کی زردی وغیرہ یا اس طرح آپ کسی قسم کا گوشت جو ہے اس کو استعمال نہیں کر پائیں گے، صرف ایک چلے تک۔ اس ترتیب کے ساتھ آپ نے ایک جگہ کا انتخاب کرنا ہے، اسی جگہ کے اوپر بیٹھنا لازم ہوگا، اور اس میں ہر قسم کا جلالی اور جمالی پرہیز لازمی ہوگا۔ جلالی پرہیز بھی سمجھ چکی ہیں اور جمالی پرہیز بھی آپ سمجھ چکے ہیں، میں کیونکہ کھول کر ایک ایک چیز آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ اسی نیت کے ساتھ، اسی ترتیب کے ساتھ آپ اس کو چلائیں۔ آپ کی مرضی ہے 21 دن تک چلائیں، آپ کی مرضی ہے 11 دن تک چلائیں، دوستی کی نیت کریں تو دوست ہوگا 21 دن تک۔ اگر آپ حاضرات کی نیت کر کے چلائیں گے تو انشاءاللہ اس میں 2 فائدے ہوں گے، حاضری بھی ہوگی اور اس کے کامل اور عامل بھی بن جائیں گے۔ اس نیت کے ساتھ آپ اس کو چلائیں، اللہ کے فضل و کرم سے اس کے اندر بڑی برکات ہیں۔ ہمارا یہ تجربہ ہے، ہم اس کے عامل ہیں۔ ہم کئی مرتبہ جب کسی مریض کے سامنے درود تاج اسٹارٹ کرتی ہیں تو اس کے پورا جسم تھر تھر کانپنے لگتا ہے، کیونکہ اس کے اوپر چیزیں ہوتی ہیں، چیزوں کے اندر حرکت آنا شروع ہو جاتی ہے، حاضری کے اثرات شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر ہم اس کو کس طرح کور کرتی ہیں اس کی وضاحت کو تو میں نہیں بتاؤں گا، کیونکہ ہر بندے کا اپنا سلسلہ ہوتا ہے، اپنا مزاج ہوتا ہے، اپنی طبیعت ہوتی ہے، اپنے اعمال کے مطابق اس نے اپنے مریض کو یا اس مریض کو کیسے کور کرنا ہے اس کا اپنا انداز ہوتا ہے۔ لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے، جب میں درود تاج اسٹارٹ کرتا ہوں، اکثر میں درود تاج پڑھ کے اور فون کے اوپر بھی مریض کے اوپر حاضری کروا دیتا ہوں، اور درود تاج کی برکات سے اللہ کے فضل و کرم سے چند روز کے اندر وہ صحت یاب بھی ہو جاتا ہے، ان سے چیزیں بھی نکل جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کی اتنی طاقت ہے، اس کی اتنی پاور ہے۔ لیکن اس کے اندر اگر آپ چلا کریں گے تو کوشش کرنی ہے آپ نے کم از کم 3 دن صدقے کی 3 قسمیں ہیں۔ پہلی قسم یہ ہے کہ آپ کوئی پیسے بھی راہ خدا کے اندر خرچ کر سکتی ہیں۔ دوسری قسم یہ ہے کہ کوئی چیز میٹھی پکا کر عمل کے دوران 3 مرتبہ پکا کر آپ چھوٹے چھوٹے ختم دلوا کے دعا کر کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے اندر تقسیم کر سکتی ہیں۔ اور اس کی تیسری چیز یہ ہے کہ آپ صرف اور صرف آپ نے اس کے کوئی چیز لے کر اس کو سامنے رکھ کے عمل کر کے، یہ مثال پر گوشت لے لیا، گوشت لے کر یا دالیں لے لی، وہ بھی آپ جنات کو صدقہ کر سکتے ہیں۔ اس ترتیب کو مد نظر رکھ کر آپ کریں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کے اندر 1% نہیں، 100% نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں فیصد نہیں، کروڑوں فیصد کامیابی ہے۔ انشاءاللہ یکسوئی کے ساتھ کریں۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند فرمائیں۔ انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک خوبصورت عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔